हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हाउ आर यू? आई होप यू विल बी फाइन। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है एक फेमस प्ले, शेक्सपियर की एक फेमस ट्रेजेडी दैट इज कॉल्ड हैमलेट। तो शेक्सपियर की जो भी चीज होती है, शेक्सपियर जो भी चीज लिखता है तो वो फेमस हो जाती है। ठीक है, इसके नाम पे हैमलेट के ऊपर कई मूवीज भी बनाई गई हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो हम शुरू करते हैं जी, हैमलेट। अब सबसे पहले हम इसके कैरेक्टर्स देख लेते हैं, उसके बाद जी आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले इसका जो कैरेक्टर है वो है जी हैमलेट। ये ट्रेजिक हीरो है। ट्रेजिक हीरो, अब मैं आपको बता दूं इसकी तारीफ। ट्रेजिक हीरो वो शख्स होता है जो मुख्तलिफ सफरिंग्स करता है, ठीक है जी। और उसके बाद जी हीरो ऐसा शख्स होता है जिसके पास वो वाली क्वालिटीज होती हैं जो हर किसी के पास नहीं होते। अब क्लैडियस जो है ना वो क्या है, विलेन है इस प्ले का। और उसके बाद जी गर्ल्टरूड इज द मदर ऑफ हैमलेट एंड द वाइफ ऑफ क्लैडियस। ठीक है, सेकंड वाइफ ऑफ क्लैडियस। फर्स्ट वाइफ थी जी हैमलेट के बाद की, वो जो किंग ऑफ डेनमार्क था। उसके बाद जी पोलोनियस आ जाता है। पोलोनियस क्या करता है जी, ये कोर्ट का एक ऐसे मुंशी टाइप कह लें, कोर्ट का निजाम संभालने वाला जो था। उसके बाद जी ओफिलिया इसकी बेटी थी पोलोनियस की। लेल्ट जो था वो ओफिलिया का भाई था। और हुरेशियो कौन है? हुरेशियो जी फ्रेंड है, यूनिवर्सिटी फ्रेंड है हैमलेट का। ठीक है जी। उसके बाद दो माइनर कैरेक्टर भी हैं, रोजेनक्रांट्स एंड गुलिंडेनस्टर्न। ठीक है, ये जो है ना माइनर कैरेक्टर्स हैं और ये भी दोस्त हैं हैमलेट के। तो शुरू करते हैं जी प्ले हमारा। सबसे पहले अब शुरू कहाँ से होता है जी, जो डेनमार्क का किंग होता है वो मर चुका होता है। और जब वो मरता है तो उसकी जितनी भी जो है ना हुकूमत थी, सल्तनत थी, जितनी भी चीजें थी वो क्लैडियस ने संभाल ली थी। अब जी जब हैमलेट जो है ना सो रहा होता है, और उसके बाद जी जब जो चौकीदार होते हैं वो जो कोर्ट होता है, वो जो घर होता है हैमलेट का, वहां पे देखते हैं एक घोस्ट को। वो घोस्ट किसका होता है जी? वो घोस्ट होता है किंग ऑफ डेनमार्क का, जो अभी अभी जिसकी डेथ हुई थी। तो अब वो जो है ना फिर हुरैशियो को जाके बुलाते हैं। हुरैशियो को कहते हैं कि जी हमने एक घोस्ट देखा है किंग ऑफ डेनमार्क का, जो अभी अभी फौत हुए हैं। तो हुरैशियो पहले तो बात पे यकीन नहीं करता, लेकिन वहां पे जाके देखता है तो देखता है हाँ वाकई भाई उसका जो है ना यहाँ पे घोस्ट है। तो ये क्या करता है जी, ये बताता है जाके हैमलेट को। हैमलेट नहीं यकीन करता, फिर हुरैशियो जबरदस्ती से ले जाता है। फिर हैमलेट देखता है तो वाकई वो तो जो घोस्ट होता है वो उसके फादर का होता है, किंग ऑफ डेनमार्क का होता है। तो फिर वो क्या करता है जी, घोस्ट कहता है कि मैं जो है ना सिर्फ तुम्हें ही बताऊंगा कि कैसे मुझे कत्ल किया गया। तो हैमलेट को लेके चला जाता है जी। हैमलेट को जब लेके चले जाते हैं तो फिर उसके बाद हैमलेट इसको बताता है कि जी बताओ मुझे। तो वो घोस्ट कहता है कि मुझे ना धोखे से तुम्हारे चचा क्लैडियस ने किल किया था फॉर द सेक ऑफ, फॉर द पर्पज ऑफ वेल्थ। ठीक है, तो क्लॉडियस ने, वो कहता है मुझे किल करवाया था। तब हैमलेट को शक होता है कि वाकई क्लॉडियस ने इसको जो है ना ये किया ही नहीं किया। तो फिर यहाँ पे ना हैमलेट क्या करता है, हैमलेट जो है ना वो पागल होने की एक्टिंग करता है। ठीक है जी, वो कहता है कि जी मैं पागल हूँ, नजर आता है वो भाई पागल है। तो फिर क्लॉडियस भी यहाँ पे हैरान होता है, गर्टरूड भी हैरान होती है कि ये कैसे हो सकता है। कभी कभी उसे लगता है कि जी ये पागल नहीं है, ये जस्ट जो है ना दिखा रहा है हमें। उसके बाद जी जो क्लॉडियस है उसने पोलोनियस को भी पीछे लगा दिया इसके, कि भाई तुम इसके पीछे लग जाओ और मुझे बताओ ये क्या क्या कर रहा है। तो फिर जी ये जो ओफिलिया के पास ये अपना गर्टरूड जो है ना वो बुलाती है, अब हैमलेट को भी तुम मेरे पास आ जाओ। तो फिर वो जाता है और जो गर्टरूड है इसकी मदर हैमलेट से पूछती है कि तुम जो है ना अपने चचा क्लॉडियस से ऐसा क्यों बर्ताव कर रहे हो, तो तुम ऐसा ना करो। तो यहाँ पे जो है ना फिर वो मानता नहीं है हैमलेट। तो इसके दोस्त रोजेनक्रांट्स और गुलिंडेनस्टर्न को भी कहा जाता है कि जी तुम जो है ना इसको बताओ ये पागल क्यों हो गया है, वजह क्या है। तो आखिरकार होता क्या है कि जी इसको सफर पे भेज दिया जाता है रोजेनक्रांट्स और गुलिंडेनस्टर्न के साथ कि भाई इसको जो है ना वहां पे लेके जाओ। तो अब क्या होता है जी कि
دوبارہ جو گرٹروڈ روک لیتی ہے، وہ کہتی ہے کہ نہیں جائے گا ہیملیٹ، میری پہلے بات سنے دو. تو پھر ہیملیٹ ان کے پاس جاتا ہے. ہیملیٹ یہ ساری باتیں بتا رہا تھا کہ میں نے گھوسٹ کو دیکھا، یہ ہوا. تو گرٹروڈ کہتی ہے نہیں، یہ تمہارا جسٹ وہم ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا ہوگا. تو جب یہ بتا رہا ہوتا ہے تو پولونیوس ان سب کی باتیں سن رہا ہوتا ہے. تو ہیملیٹ کیا کرتا ہے، تلوار نکالتا ہے جی، فوراً مار دیتا ہے. تو وہ پولونیوس جو ہے نا اسی وقت کل ہو جاتا ہے. تو پھر اوفیلیا جو لور ہے ہیملیٹ کی، ہیملیٹ سے لو کرتی ہے، تو وہ جی اپنے باپ کے غم میں اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو اسی ڈیتھ کی وجہ پہ اب کلاڈیس کے پاس فیصلہ جاتا ہے کہ بھی اب ہیملیٹ کا کیا کرنا ہے، کیونکہ اس نے نا ایک رویل افیسر کو، ایک پرنسپل افیسر کو اس نے کل کیا ہے. تو وہ کہتا ہے کہ جی کیونکہ یہ ایک پرنس ہے تو ہم نہ تو اس کو قتل نہیں کر سکتے، تو اس کو نا روزن کرانس اور گلینڈنسٹن کے ساتھ بھیج دو جی دوسرے ملک. جب یہ دوسرے ملک کو بھیجا جا رہا ہوتا ہے تو پھر وہاں پہ جی اس کی کشتی کو خراب کر دیا جاتا ہے. کشتی کو خراب کر دیا جاتا ہے. پھر جی فوراً یہ بھاگ آتا ہے ڈینمارک میں ہیملیٹ. تو یہاں پہ جیسے ہی آتا ہے تو لیرٹس بھی آ چکا ہوتا ہے. لیرٹس سب کون ہے؟ لیرٹس جی اوفیلیا کا بھائی ہے اور پولونیوس کا بیٹا ہے، اور یہ بدلہ لے رہا ہوتا ہے کس سے جی؟ ہیملیٹ سے بدلہ لینے آیا. اب کلاڈیس کیا کرتا ہے، ہیملیٹ اور لیرٹس کے درمیان کیا کرواتا ہے جی، ایک جنگ کرواتا ہے. وہ کہتا ہے کہ جو جیتے گا تو وہی جو ہے نا آگے جا کے چارج سنبھالے گا. تو ہیملیٹ اور لیرٹس کے درمیان یہ ہوتی ہے، لڑائی ہوتی ہے. اور کلاڈیس کیا کرتا ہے جی، لیرٹس کو ایک تلوار دیتا ہے جس تلوار پہ زہر لگا ہوا تھا، تاکہ ہیملیٹ کو اگر چوٹ بھی لگے تو ہیملیٹ اسی وقت مر جائے. تو ہیملیٹ کو اور یہ اچھا، اس کے بعد جی جب وہ کہتے ہیں کہ جو جیت جائے گا تو اس کو شربت پلایا جائے گا، تو اس شربت میں بھی کیا ہوتا ہے جی، اس شربت میں بھی پوائزن دے دیا جاتا ہے، زہر دیا جاتا ہے. تو ایسا ہوتا ہے کہ اب جو وہاں پہ جی رکھا ہوتا ہے تھا شربت، وہ کس نے پی لیا جی؟ وہ پی لیا گرٹروڈ نے، جو ان کی ہیملیٹ کی مدر تھیں اور کلیڈیس کی وائف تھیں. اور اس کے بعد جی جو لڑتے لڑتے ان کی جو تلواریں ہیں وہ چینج ہو گئیں. اب ہیملیٹ کے پاس زہر والی جو تلوار ہے وہ آ گئی، اس نے ماری. لیرٹس جو ہے نا اسی وقت اس کی ڈیتھ ہو گئی تھی. پھر جی کلاڈیس لڑنے لگا، کلاڈیس کے پاس بھی زہر والی، اس کے پاس بھی زہر والی. اب کلاڈیس کو اس نے مار دیا، اور اس کے بعد جی ہیملیٹ کے پاس جو تلوار تھی، اپنا کلاڈیس کے پاس جو تلوار تھی، اس نے بھی اس کو زخم لگایا، جس کی وجہ سے ہیملیٹ کی بھی کیا ہو جاتی ہے جی، ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہیملیٹ ہے. اگر اس میں آپ لوگوں کو کوئی مسئلہ ہے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ I will reply. Thanks.